गुड मॉर्निंग पाकिस्तान के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान बुशरा गुलफाम। आपका एक नए दिन का आगाज़ जो है वो आपको बहुत बहुत मुबारक हो, और मैं दुआ करूँगी कि आपका नया आने वाला ये दिन आपके लिए बहुत सारी खुशियाँ लेकर आए, आपकी जो ख्वाहिशात पूरी नहीं हुई अल्लाह पाक उनको पूरा करे, क्योंकि एक नया दिन आता है तो कुछ नई उम्मीदें लेकर आता है। हमें चाहिए कि पुराने दिन की जो पुरानी बातें हैं, जो दुख हैं, उनको भुलाकर एक नए दिन का आगाज़ खुशी के साथ करें, क्योंकि जब आप दिन को वेलकम करते हैं तो फिर आपकी किस्मत, आपका दिन भी आपको वेलकम करता है, और वो भी आपके दिन में जब आप दिन को खुशी से मनाते हैं तो फिर आपका दिन भी आपके दिन में खुशियाँ भरने की कोशिश करता है। तो इसके अलावा जो है हम बहुत सारी पुरानी चीज़ों में फंसे होते हैं, जिसकी वजह से हम एंजाइटी, डिप्रेशन वगैरह जैसी चीज़ों का शिकार हो जाते हैं। तो इन चीज़ों से बचने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम जो हैं खुश रहें, पॉजिटिव रहें, पॉजिटिव वाइब्स को अट्रैक्ट करें अपनी तरफ, ना कि नेगेटिविटी को प्रमोट करें या फिर नेगेटिविटी की तरफ जाएं। इसी हवाले से बात करने के लिए आज हम एक ऐसा टॉपिक लेकर आए हैं जो कि पोस्टमार्टम डिप्रेशन। एक्चुअली में पोस्टमार्टम डिप्रेशन क्या है, क्यों होता है, इसकी अलामात क्या हैं, अगर हो जाए तो हम इससे छुटकारा है कैसे हासिल कर सकते हैं, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ आज मौजूद हैं पाकिस्तान के मशहूर व मारूफ माहिर नफ्सियात डॉक्टर अली अजमल। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर अली। डॉक्टर अली क्या हाल है आपका? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, थैंक यू। डॉक्टर अली, हम बात कर रहे हैं आज पोस्टमार्टम डिप्रेशन की, तो सबसे पहले मैं पूछना चाहूँगी कि ये पोस्टमार्टम डिप्रेशन बेसिकली है क्या? जी बेसिकली देखें, जो पोस्टमार्टम डिप्रेशन है ये एक डिप्रेशन की ही एक किस्म है जो कि औरतों को होता है उनकी प्रेगनेंसी के बाद। यानी कि जब भी कोई औरत प्रेग्नेंट होती है और जब ज़ाहिर बात है नेचुरल प्रोसेस के थ्रू बेबी की डिलीवरी होती है, तो बच्चा पैदा करने के बाद औरत एक मखसूस फेज से गुजरती है, एक मखसूस डिप्रेशन से गुजरती है। उस डिप्रेशन को हम कहते हैं पोस्टमार्टम डिप्रेशन, और ये एक जैसे नॉर्मल डिप्रेशन है उसी की एक किस्म है। लेकिन इसके लिए जरूरी ये है कि ये जो डिप्रेशन तब पोस्टमार्टम होता है कि जब कोई डिलीवरी के बाद कुछ दिनों से लेके तो कुछ महीनों तक इसका जो है अरसा या दुरानिया हो सकता है कि जिसमें ये डिप्रेशन होता है, और उसके बाद फिर ये डिप्रेशन की जो एक दुरानिया है वो मुख्तलिफ टाइम पीरियड इसका दुरानिया मुख्तलिफ होता है। अब इसमें समझने की ये बात है कि ये आम डिप्रेशन से मुनफरिद भी है और आम डिप्रेशन से ये जो है थोड़ा यूनिक भी है। इसमें देखने में ये आया है कि ये जो पोस्टमार्टम डिप्रेशन है, जैसे कि आम डिप्रेशन हमें किसी न किसी लाइफ के मसाइल की वजह से, कोई टेंशन की वजह से, कोई फ्रस्ट्रेशन की वजह से हो जाता है। तो ये जो पोस्टमार्टम डिप्रेशन है ये तब होता है, और ये सिर्फ खवातीन में होता है, क्योंकि डिलीवरी के बाद उनमें सडनली एक केमिकल और बायोलॉजिकल चेंजेस आती हैं। डिलीवर करने के बाद, बच्चा डिलीवर करने के बाद खवातीन के जो जिस्म में कुछ तब्दीलियां आती हैं, उसमें मुख्तलिफ किस्म के केमिकल्स, हार्मोन वो अप डाउन हुए होते हैं, जिसमें प्रोजेस्टेरोन, एस्ट्रोजन वगैरह काबिल जिक्र हैं। उसकी वजह से खवातीन इस डिप्रेशन से गुजरती हैं। उसके बाद अगर और बात करें कि ये क्यों होता है, तो इसकी एक वजह ये भी है कि जाहिर बात है पहले एक शख्स जो है, एक खातून जो है वो अकेली होती हैं, फिर वो एक अमल से गुजरती हैं, एक प्रोसेस से गुजरती हैं जो कि नो डाउट एक मुश्किल प्रोसेस है। उससे गुजरने के बाद जब कोई खातून माँ बनती है तो उसके थोड़े से फिर जो ज़हनी चीज़ें हैं वो भी मुख्तलिफ हो जाती हैं। अब वो एक की बजाय दो हो गई और उनकी सारी रूटीन जो है वो बिल्कुल ही चेंज हो जाती है, 180 डिग्री रूटीन चेंज हो गई। अब ये सारी चीज़ें जो मिलके ये खवातीन में उस डिप्रेशन को, जिसको हम पोस्टमार्टम डिप्रेशन कहते हैं, उसको खवातीन को उसमें मुब्तला कर देता है। ठीक हो गया। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने यहाँ पर बात की कि ये प्रेगनेंसी के बाद होता है, तो इसकी मतलब मैं वजूहात बेसिकली पूछना चाहूँगी, ऐसी क्या वजह है और ये क्या लाजमी है कि हर खातून को होता है? जी बिल्कुल, इसमें देखें कि दो चीज़ें आपने जैसे जिक्र किया कि क्या ये लाजमी है कि हर खातून को होता है। नहीं, ये लाजमी नहीं है कि हर खातून को हो।
اس میں کچھ خواتین ہوتی ہیں وہ ذرا زیادہ ان میں رسک فیکٹر ہوتا ہے پوسٹ پارٹم ڈپریشن ہونے کا. مثلاً کہ اگر کسی کو پہلے ہی کوئی شادی سے پہلے فرض کیا کوئی ڈپریشن کی تھوڑی بہت سمٹمز تھیں یا نارمل لائف میں ان کو ہلکا پھلکا ڈپریشن تھا لیکن یہ فل فلیش کلینکل لیول تک ڈپریشن نہیں تھا, تو جب وہ ایک پریگننسی سے اور اس کے بعد یہ ڈیلیوری کے فیز سے گزرتی ہیں تو دیکھا گیا کہ ایسی خواتین میں پوسٹ پارٹم ڈپریشن کی جو شرح ہے وہ زیادہ ہوتی ہے. اس کے بعد اگر کسی کے گھر میں کوئی جھگڑے چل رہے ہیں, کوئی پارٹنر قریب نہیں ہے یا پارٹنر سے لائف پارٹنر سے لڑائیاں چل رہی ہیں یا اس کے کوئی گھر میں کوئی وہ سسرال میں ایڈجسٹمنٹ ہونے میں پرابلم ہے یا بعض اوقات کوئی ڈیلیوری میں کوئی کمپلیکیشنز ہو جاتی ہیں کچھ خواتین کو جس کے بعد ان کو بڑے ایک کچھ ہیکٹک پروسیجر سے کچھ میڈیکل پروسیجر سے گزرنا پڑتا ہے, اس کی وجہ سے بھی پوسٹ پارٹم ڈپریشن میں مبتلا ہونے کی شرح جو ہے زیادہ ہے. اس کے بعد پھر دیکھا یہ گیا کہ آج کل جو فیملی سسٹم پرانے والے فیملی سسٹم سے بڑا ڈفرینٹ ہے, تو آج کل خواتین کو زیادہ تر اس طرح کی پوسٹ پریگننسی جو ہے پوسٹ ڈیلیوری جو ہے اس طرح کی کیئر نہیں ملتی, جس کی وجہ سے یہ بھی ایک فیکٹر ہوتا ہے کہ خواتین کو پوسٹ پارٹم ڈپریشن ہو جائے. یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر ایک کو ہو, لیکن اگر جن میں یہ جو میں نے چیزیں بتائیں یہ کچھ رسک فیکٹر اگر کسی میں زیادہ ہیں تو ان کو ہو سکتا ہے. ایک تو اس کی یہ وجہ ہے. اب اس کی جو دوسری وجہ ہے کہ یہ ہوتا کیوں ہے, دیکھیں جیسے میں نے آپ سے پہلے ذکر کیا کہ ایک جو ڈیلیوری ہونا کسی خاتون کی کسی بچے کی پیدائش ہونا یہ ایک بڑا ایک اس کے جو جسم پہ اس کے جو نروز پہ ایک بہت مشکل پروسیس ہوتا ہے, اور یہ عورتوں کا ہی یہ ایک اس کو برداشت کرنے کی اللہ تعالیٰ نے عورتوں میں ہمت اور حوصلہ دیا ہے کہ ادروائز یہ بہت ایک پینفل پروسیس ہوتا ہے. اب اس میں چونکہ جب یہ ایک نیچرل ایک عمل ہے کہ جیسے 9 مہینے جو بچہ ہے وہ پیٹ میں بنتا ہے, تو اس کے ساتھ ساتھ جیسے ہی پریگننٹ ہونے سے ڈیلیوری کے ٹائم تک تقریباً 9 مہینے کے عرصے میں خواتین کے جسم میں مختلف قسم کی جسمانی تبدیلیاں آتی ہیں. ان میں بہت سارے جو کیمیکلز ہیں جس کو ہم ہارمونز کہتے ہیں, کچھ کا لیول زیادہ ہوتا ہے کچھ کا کم ہوتا ہے, یہ اپنی جو پریگننسی کی وجہ سے. اب جب بچہ کی پیدائش ہو گئی ڈیلیوری ہو گئی تو جو ہارمونل لیول ایک 9 مہینے تک ان کے جسم میں ہوتا ہے اس میں یکدم کمی پیشی ہوتی ہے, کیونکہ ان کی اب باڈی جو ہے وہ بالکل ایک دوسرے فیز سے میں چلی گئی پیدائش کے بچے کی پیدائش کے بعد. اب وہ جو باڈی میں تبدیلیاں ہوتی ہیں بعض اوقات اس کی وجہ سے ہمارے ذہن پہ ایفیکٹ ہوتا ہے. وہ جو کیمیکل اور دوسرے جو میں نے آپ کو فیکٹر بتائے یہ سارے مل کے کسی بھی خاتون کو پوسٹ پارٹم ڈپریشن میں مبتلا کر سکتے ہیں. اور یہ جو پوسٹ پارٹم ڈپریشن ہے یہ جیسے جیسے ہماری لائف سٹائل چینج ہو رہے ہیں, زیادہ ہم ماڈرن اور ہمارے جو زندگی گزارنے کے طور طریقے ہیں وہ ذرا ہم ٹریڈیشنل سے ہٹتے جا رہے ہیں, تو یہ دیکھا گیا کہ آج کل پوسٹ پارٹم ڈپریشن جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے. تقریباً آج کل ہر دوسری خاتون جو ہے وہ اس میں مبتلا ہوتی ہے, شرح اس کی کافی زیادہ ہے آج کل. ٹھیک ہو گیا. تو ڈاکٹر صاحب اس کی علامات کیا ہیں, کہ کون سی علامات ہے جس سے پتہ لگ سکتا ہے کہ پوسٹ پارٹم ڈپریشن کا جو ہے فلانی خاتون جو ہے وہ شکار ہے, اور اس کے جو ہے مطلب پھر اس کی پریونشنز کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ جی سب سے پہلے اگر اس کی علامات کی بات کریں تو اس کی جو علامات ہے وہ عام طور پہ جو نارمل ڈپریشن ہے جو اس سے ملتی جلتی ہوتی ہیں, لیکن اس کا جو منفرد چیز یہ ہے کہ یہ پریگننسی کے بعد ہی ہوگا. پہلے کوئی خاتون بالکل نارمل ہوتی ہے, پریگننسی کے بعد دیکھا گیا کہ یکدم دنوں میں یا ہفتوں میں اس کو یہ سمٹمز جو ہیں وہ آنی سٹارٹ ہو جاتی ہیں. اب جو اس میں سمٹمز میں بات کریں تو نیند کا نہ آنا یا بھوک کا نہ لگنا, اس کے علاوہ موڈ چڑچڑا ہونا, کام میں دل نہ لگنا, ہر وقت روتے رہنا, اداس رہنا, پریشان رہنا, یہ ساری کی ساری جو ہے یہ علامات ڈپریشن کی ہیں, پوسٹ پارٹم ڈپریشن کی. اب اس میں تھوڑا سا دیکھنے کی یہ بات ہے کہ اگر ہم کسی کو آبزرو کرنا چاہتے ہیں کہ جیسے آپ نے پوچھا کہ کیسے ہمیں پتا چلے کہ کسی خاتون کو یہ پوسٹ پارٹم ڈپریشن ہے یا نہیں ہے, تو اس میں ذرا ہمیں بڑا کیئرفلی ان کو آبزرو کرنا ہوتا ہے, کیونکہ یہ جو میں نے علامات بتائیں یہ عام طور پہ پریگننسی کے بعد خواتین کی جسمانی حالت بھی ایسی ہوتی ہے کہ یہ ساری سمٹمز ان کو ڈپریشن کے علاوہ بھی تھوڑی بہت ان میں ہو سکتی ہیں, کہ اگر پریگننسی کے بعد کمزوری ہونا, نیند میں مسئلہ ہونا, کھانا مناسب کھانا یا مختلف قسم کی غذائیں کھانا, یہ ساری چیزیں پریگننسی کی وجہ سے بھی ہوتی
सकती हैं। लेकिन अगर ये सारी सिचुएशन जो हैं ये लगे कि ये जो नींद का ना आना या भूख ना लगना या मूड का चिड़चिड़ापन होना, रोना आना, सुसाइडल थॉट आना, दुनिया में दिल ना लगना, उदास बहुत ज्यादा होना, अगर तो ये एक खास हद से ज्यादा हो जाए और आम तौर पे ऑब्जर्वेशन में आ जाता है कि क्या ये प्रेगनेंसी की वजह से जो थोड़ी बहुत मसले हैं, कमजोरी वगैरह, उसकी वजह से है, या बाकायदा तौर पे ये पोस्टमार्टम डिप्रेशन है। उसमें अगर ये अलामात हद से ज्यादा बढ़ जाए तो कोई भी जी शौर शख्स इसको ऑब्जर्व कर सकता है कि ये जो अलामात हैं ये पोस्टमार्टम डिप्रेशन की वजह से हैं। अब इसमें जो आपने जो ट्रीटमेंट की बात की, इसमें कि कैसे किया जाए, उससे पहले मैं यहाँ पे एक बात बताना चाहता हूँ कि पोस्टमार्टम डिप्रेशन को हमें कभी भी आसान या इजी नहीं लेना चाहिए। ये एक ऐसी कंडीशन है कि अगर कोई इसमें मुब्तला है तो उसको चाहिए कि फौरी तौर पे इनकी अपनी सिम्टम्स को देखते हुए फौरी तौर पे अपना इलाज करवाएं, क्योंकि आजकल ऐसा हो रहा है कि खुदा ना खास्ता कभी ऐसा भी हो जाता है कि जो पोस्टमार्टम डिप्रेशन है ये पोस्टमार्टम साइकोसिस में भी चेंज हो जाता है, जो कि फिर जिसका इलाज करना साइकोसिस का, पोस्टमार्टम साइकोसिस का, काफी मुश्किल हो जाता है। उसके लिए फिर बाकायदा तौर पे जो पेशेंट होता है उसको एडमिट करना पड़ता है अगर ये सिचुएशन हद से ज्यादा एस्केलेट कर जाए। अब अगर बात करेंगे पोस्टमार्टम डिप्रेशन की, तो देखिए इसकी मुख्तलिफ किस्म की इसके लेवल हैं। अगर तो किसी को माइल्ड किस्म का पोस्टमार्टम डिप्रेशन है तो उसमें जो सोशल सपोर्ट से, फैमिली की सपोर्ट से और अपने आप को एक किसी एक्टिविटीज में लगाना, किसी पॉजिटिव एक्टिविटीज में जो कि खातून कर सकती हों डिलीवरी के बाद, जैसे कोई अपना जो ध्यान है उसको बटाना, तो ये जो माइल्ड किस्म का पोस्टमार्टम डिप्रेशन होता है वो तो इन चीजों से ही खत्म हो जाता है कि फैमिली को उनको सपोर्ट करना चाहिए, उनको अकेला नहीं छोड़ना चाहिए, या एकदम जो उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज आ जाती हैं उसको जरा उनका हार्ट बटाना चाहिए, उनको थोड़ा हौसला देना चाहिए। तो माइल्ड लेवल का जो पोस्टमार्टम डिप्रेशन है वो तो इस तरह से ठीक हो जाता है, क्योंकि ये डिलीवरी की वजह से होता है। जैसे वो अपनी लाइफ में एडजस्ट कर जाती हैं खातून तो ये खत्म हो जाता है। अब अगर इसकी बात करें कि जो मॉडरेट है, जो कि दरमियाने दर्जे का पोस्टमार्टम डिप्रेशन है, उसको ट्रीट करने के लिए फिर जो है आम तौर पे खवातीन को जो प्रोफेशनल किस्म की काउंसलिंग की जरूरत होती है। और आजकल देखा गया है कि जो जहाँ पे कुछ जो लोग समझते हैं, जिन हॉस्पिटल्स ने अपनी ये फैसिलिटीज में इंक्लूड किया है, जो समझते हैं कि पोस्टमार्टम डिप्रेशन होता क्या है और उसके लिए वो विजिलेंट है, तो आम तौर पे खवातीन को, बल्कि सारी दुनिया में, इधर शायद इतना अभी तक कॉमन नहीं है लेकिन सारी दुनिया में, मुहज़्ज़ब दुनिया में, उनको एक ज़हनी तौर पे, नफसियाती तौर पे काउंसलिंग जो है प्रोवाइड की जाती है कि आप अपनी नॉर्मल लाइफ में किस तरह से एडजस्ट होना है। ये तो मॉडरेट पोस्टमार्टम डिप्रेशन किस तरह से ठीक किया जाता है। अब कुछ खवातीन होती हैं जिसमें फायदा में आजकल रेशो कुछ ज्यादा भी हो गई है, जिनको सीवियर किस्म का पोस्टमार्टम डिप्रेशन हो जाता है। उसका जो फिर ट्रीटमेंट है उसमें ये फिर ये जो दो चीजें मैंने आपको पहले बताई कि फैमिली सपोर्ट के, ग्रुप थेरेपी के थ्रू, और उसके बाद फिर उनका जो है मुख्तलिफ एक्टिविटीज में, पॉजिटिव एक्टिविटीज में दिल का उनका लगाना, और उसके बाद ये सारा करने के बाद उनको बाकायदा तौर पे किसी प्रोफेशनल हेल्प की, किसी माहिर नफ्सियात से ट्रीटमेंट की जरूरत होती है। उसमें फिर मुख्तलिफ चीजें माहिर नफ्सियात जो है वो कर सकते हैं, जिसमें थेरेपी के थ्रू उनको ठीक किया जा सकता है। और उसके बाद सीवियर कंडीशन में जो है वो मेडिकेशन भी की जाती है, लेकिन मेडिकेशन की तरफ, मेडिसिन की तरफ हम बहुत बाद में जाते हैं या जाना चाहिए, क्योंकि उनका ऑलरेडी वो कोई खातून की ऐसी हालत में मेडिसिन पे होता है, बिल्कुल ऐसे, हाँ जी, वो मेडिसिन भी होती है ना ऑलरेडी, उनको वो जो डिलीवरी की वजह से उनको एक गायनी की मेडिसिन वो यूज कर रही होती हैं, तो उसके बाद जब फिर अगर दूसरी फौरी तौर पे दूसरी मेडिकेशन पे चली जाए तो फिर उसका कुछ साइड इफेक्ट हो जाते हैं, जैसे कि मतलब कि खवातीन में दूध के मसाइल हो सकते हैं, बच्चे में ये चीज जो है वो मेडिसिन के साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो एज अ लास्ट रिसोर्ट, जब तक अगर इतना ही सीवियर पोस्टमार्टम डिप्रेशन हो जाए, फिर हम सोशल सपोर्ट के साथ साथ थेरेपी और फिर मेडिकेशन के थ्रू ही इसका जो है इलाज वो मुमकिन होता है। ठीक हो गया। तो पोस्टमार्टम डिप्रेशन से बचाव कैसे मुमकिन है, हम किस तरह से इससे बच सकते हैं? जी, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि पोस्टमार्टम डिप्रेशन से बचाव कैसे मुमकिन है, क्योंकि मैं यही आमतौर पर सुजेस्ट करता हूँ, जो भी लोग मेरे पास क्लिनिक में आते हैं पोस्टमार्टम डिप्रेशन के साथ, मैं उनको यही सुजेस्ट करता हूँ कि ये एक ऐसी चीज है जिसको आपको होने से पहले ही रोकना चाहिए, क्योंकि ये एक सिचुएशनल और सीजनल डिप्रेशन होता है जो कि बेबी की डिलीवरी के बाद होता है। तो इसको जो पहले होने से पहले रोकना, ये इसके इलाज से भी बेहतर है। इसमें सबसे पहले ये होता है कि जब कोई खातून
जब प्रेग्नेंट हो, अब उनको सब नॉर्मली हमें पता होता है कि अब ये 9 महीने का प्रोसेस है, तो जब आप किसी भी चेक करवाते हैं किसी भी गायनाकोलॉजिस्ट से या किसी भी और डॉक्टर से, तब आपको चाहिए कि अगर आप में कुछ डिप्रेशन की सिम्टम्स आपको लग रही हैं कि आपका कोई मूड ठीक नहीं है, आप जरा थोड़े से अनकंफर्टेबल है, तो आपको फौरी तौर पे चाहिए कि आप प्रेगनेंसी के दौरान ही, उन 9 महीनों के दौरान ही आप किसी माहिर नफ्सियात से रुजू करें। उससे होगा ये कि इसमें जो एवेल्युएशन की जा सकती है कि इनको क्या पोस्टमार्टम डिप्रेशन का कहीं ये रिस्क फैक्टर तो नहीं है। तो अगर रिस्क फैक्टर हैं कि इनको पोस्टमार्टम डिप्रेशन होने के चांसेस होते हैं, तो फिर उनको होने से पहले ही उसको कवर किया जा सकता है। अब होने से पहले जो कवर करना है, जो आपका क्वेश्चन था कि वो कैसे है, उसमें 2-3 तरीके हैं कि उनको फैमिली सपोर्ट दी जा सकती है। अगर हस्बैंड के साथ उनके कोई मसले मसाइल चल रहे हैं तो वो मसले खत्म किए जा सकते हैं। उनको ये जो उनके इन लॉज की तरफ से भी और उनके जो दूसरे रिलेटिव है उनकी तरफ से उनको सपोर्ट करना, उनका हाथ बटाना और गाहे बगाहे उनकी काउंसलिंग करते रहना, इससे जो पोस्टमार्टम डिप्रेशन से वो काफी हद तक बचा जा सकता है। लेकिन अगर हम किसी ऐसे शख्स को आइडेंटिफाई कर गए कि वो उसको रिस्क बहुत ज्यादा है पोस्टमार्टम डिप्रेशन का और सीवियरिटी की हद तक जो है सीवियर पोस्टमार्टम डिप्रेशन का उनमें रिस्क है, तो फिर उनको चाहिए कि डिलीवरी से पहले ही वो 1-2 दफा किसी माहिर नफ्सियात से कंसल्ट कर लें ताकि इसको शुरू होने से पहले रोका जा सके। क्योंकि बाज़ औक़ात इसमें ये भी देखा गया है कि आउट हो के ये बहुत रेयर है, लेकिन होता ये है कि जिनको फिर पोस्टमार्टम डिप्रेशन हो जाए, देखने में ये भी आया कि वो बाज़ औक़ात जो है वो अपने खुदा ना खास्ता अपने बेबी को भी, जो न्यू बॉर्न बेबी को भी बाज़ औक़ात नुकसान पहुंचा सकती हैं, अपने आप को भी नुकसान पहुंचा सकती हैं। ऐसे ऑल्थो कम वाक़यात हैं, लेकिन आजकल मीडिया की वजह से काफी सारे ऐसे वाकयात जो हैं वो रिपोर्ट हो रहे हैं। तो इसको इलाज कराना और आपने जैसे इशारा किया कि होने से पहले बचाना, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक हो गया, बिल्कुल ऐसे ही है। और डिप्रेशन की जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि पोस्टमार्टम डिप्रेशन जो है वो डिप्रेशन की ही किस्म है, तो ये भी आपको टेंशन्स की वजह से होता है। तो कोशिश करें कि प्रेगनेंसी से पहले, बाद में, दौरान में, इवन अपनी नॉर्मल लाइफ में भी आप टेंशन से दूर रह सके, अपने आप को टेंशन से दूर रख सके, क्योंकि डिप्रेशन, एंजाइटी, ये तमाम की तमाम चीज़ें आपको सिर्फ नुकसान पहुंचाती हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, यहाँ पर मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि इसके नुकसानात क्या हैं कि जिस खातून को ये हो जाता है तो उसकी क्या मतलब नुकसानात होते हैं, उसकी सेहत पर, उसकी ज़िंदगी पर कौन से ऐसे नेगेटिव इफ़ेक्ट्स जो होते हैं वो उस पर मरतब होते हैं? देखिए जी, जो डिप्रेशन है इसके तो नुकसानात ही नुकसानात हैं, क्योंकि डिप्रेशन किसी को भी हो जाए, अगर किसी नॉर्मल शख्स को हो जाए, चाहे ये डिलीवरी के बाद, तो फिर बड़ा एक क्रिटिकल टाइम होता है। अगर किसी नॉर्मल बंदे को डिप्रेशन हो जाए तो उसकी तो तकरीबन लाइफ ही एक तरह से खत्म हो जाती है। उसको जो सलाहियतें अल्लाह ताला ने दी हैं, जो उसने जिंदगी में कामयाबियां समेटी हैं या जो उसको विरासत में कामयाबियां मिली हैं, कुछ भी, चाहे वो दुनिया का बेहतरीन और सबसे ताकतवर और सबसे जो कि कामयाब इंसान भी हो, अगर उसको डिप्रेशन हो जाए तो उसकी तो बिल्कुल लाइफ ही खत्म हो जाती है। उसमें ना कोई मजे की सेंस रहती है, ना ही वो ठीक तरह से अपनी लाइफ को एंजॉय कर पाता है, खाना ना खा सकना, प्रॉपर नींद ना ले सकना। तो इन शॉर्ट डिप्रेशन जो है ये तो एक तरह का मौत का ही दूसरा नाम है। और अगर आप इससे हटके हम इस बात पे आए कि जो खवातीन जो कि अभी ऐसी क्रिटिकल कंडीशन पे है, उनको डिप्रेशन के क्या नुकसान आते हैं, तो जैसे मैंने बताया कि डिप्रेशन जो है ये बिल्कुल ऐसा ही है कि जैसे एक बंदा, कोई भी शख्स जो है वो जिंदा तो है लेकिन उसमें जिंदगी नहीं है। डिप्रेशन का जो मरीज है वो इतनी कर्ब और इतनी दर्द से गुजरता है कि इसका दुनिया की और कोई बीमारी जो है वो उसके दर्द और उसका जो जिस पेन और एग्नी से वो कोई शख्स गुजरता है उसका अंदाजा भी नहीं किया जा सकता एज कम्पेयर किसी भी दुनिया की ज़हनी या नफ्सियाती या किसी भी इवन जिस्मानी बीमारी को अगर डिप्रेशन से कंपेयर किया जाए। तो अब अगर ऐसी कंडीशन में देखें खवातीन की, सबसे पहले तो इनकी फिजिकल सेहत पे बहुत बुरा असर होता है अगर उनको पोस्टमार्टम डिप्रेशन हो जाए। वो अपनी हेल्थ का खुद ख्याल नहीं रख सकती, अपनी हेल्थ का, और उसके बाद उनकी बेबी की हेल्थ का भी इफेक्ट होता है। उसके बाद फिर डिप्रेशन की वजह से उनको जो पोस्टमार्टम बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस हो जाती हैं, उनका जो के बाद बड़ी लाइफ लॉन्ग भी चलती हैं। उसके अलावा उनकी जो ज़हनी सेहत है वो बहुत हद तक तबाह हो जाती है। वो ना अपना ख्याल कर सकती है, ना ही इर्द गिर्द वालों का फिर वो कर सकती हैं, अगर वो ठीक भी हो जाए बाद में इससे। उसके बाद अगर इस मसले को और अगर देखा जाए तो उनके सोशल रिलेशनशिप खराब हो जाते हैं। तो ये जो सारी की सारी चीजें हैं डिप्रेशन का तो दूसरा नाम ही नुकसान है। बल्कि मैं तो यहाँ तक कहूंगा कि डिप्रेशन
کوئی بھی شخص میرے آج کل جو جتنے بھی جب تک ایکسپیرینس ہے میرا، میں سینکڑوں ڈپریشن کے لوگوں کو دیکھ چکا ہوں. میں تو اسی نتیجے میں پہنچا ہوں کہ ڈپریشن جو ہے وہ ایک چلتی پھرتی موت کا دوسرا نام ہے. اب اس میں دیکھیں کہ اگر اس کے اور مزید نقصانات دیکھیں تو جس کو اگر یہ ڈپریشن کا پوسٹ پارٹم ڈپریشن کا ٹھیک ٹائم پہ علاج نہ کروایا جا سکے تو پھر دیکھنے میں یہ آیا کہ یہ پھر ساری زندگی جو ہے یہ جو سچویشن جو پرولونگ کرتی ہے. میرے پاس اکثر ایسے ایکسپیرینس میں لوگ آئے ہیں کلینک میں جو کہ 20-20 سال سے ڈپریشن میں مبتلا ہیں اور ان کو وہ جو ڈپریشن ہے وہ پوسٹ پارٹم ہوا، یعنی کہ ڈلیوری کے چند دنوں اور ہفتوں کے بعد ہوا، لیکن ان میں اویئرنیس کی کمی کی وجہ سے وہ اس کو انہوں نے علاج نہیں کروایا اور وہ پرولونگ کرتے گئے اور انہوں نے اپنی زندگی کے 20-25 سال جو کہ بڑے اہم جوانی کے 20-25 سال وہ انہوں نے ڈپریشن میں گزار دیے. وہ اپنی صحت بھی خراب کی، اپنے گھر والوں کے لیے بھی مشکلات پیدا کی، بچوں کی بھی ٹھیک طرح سے پرورش ایسی خواتین جو ہے وہ نہیں کر سکی. اس کے علاوہ پھر اگر ایسی کوئی پروفیشنل ہے خاتون تو ان کو پروفیشن میں نقصانات ہوتے ہیں. غرض کہ اگر آپ دیکھیں ڈپریشن جو ہے وہ ہمارا زندگی کی ہر ایک چیز کو افیکٹ کرتا ہے. کوئی پاسبل ہی نہیں کہ ہمارا کوئی بھی زندگی کا جو میدان ہے یا کوئی بھی ہمارا جو زندگی کا کام ہے اگر کسی کو ڈپریشن ہو اور وہ افیکٹ نہ ہوا ہو وہ کام. ایجوکیشن، اگر آپ کوئی شخص ایجوکیشن میں ہے اس کی اسٹڈی ڈسٹرب ہوگی، پروفیشن ڈسٹرب ہوگا، فیملی لائف ڈسٹرب ہوگی، ریلیشن شپ ڈسٹرب ہوں گے، اپنی صحت ڈسٹرب ہوگی، ایک زندگی میں کوئی مایوسی ہوگی، زندگی میں کوئی ان کو اچھا نہیں لگے گا کوئی بھی چیز، وہ ذہن میں ہر وقت اپنے آپ سے خود ہی سوال کرتے رہتے ہیں، خود ہی اپنے آپ کو جواب دیتے رہتے ہیں اور ایک جیسے کہ قید میں جو ہے ایک شخص جو ہے وہ ہوتا ہے. اور یہاں پہ جیسے میں نے قید کا ذکر کیا تو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ایک ایسا شخص جس کو ڈپریشن نہیں ہے وہ اگر قید میں بھی ہے تو وہ اتنی پریشانی میں نہیں ہوگا جتنا ایک شخص آزاد ہو اور وہ ڈپریشن میں ہو اس کو زیادہ پریشانی ہوگی. یہ ایک ذہنی طور پہ ہم قید میں ہوتے ہیں، چاہے ہم ساری دنیا ہمارے ساتھ ہو، ساری دنیا میں ہم گھرے ہوئے ہوں، ساری دنیا ہمیں چاہے، ہمارے بہت سارے چاہنے والے ہوں، زندگی میں ہمیں کوئی مسئلہ نہ ہو، ہم فائنینشلی بھی ٹھیک ہوں، ہم ویسے بھی سکسیسفل ہوں، غرض کہ ہمیں کوئی پرابلم نہ بھی ہو، صرف ڈپریشن ہو تو ساری چیزیں زندگی کی جو ہے وہ بے معنی ہو جاتی ہے. تو اس کے تو نقصانات اتنے زیادہ ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی ذہنی اور کسی بھی جسمانی بیماری کے شاید اتنے نقصانات نہیں ہیں جتنے کہ ڈپریشن کے نقصانات. بالکل ایسے. اور ہمیں جو ہے جیسے کہ ابھی ڈاکٹر صاحب نے بہت خوبصورت بات کی کہ جو لوگ ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں ان کے پاس زندگی تو ہوتی ہے لیکن وہ زندہ نہیں ہوتے. تو بہت ہی خوبصورت بات تھی کہ واقعی آپ کو زندہ رہنے کے لیے، زندگی کو جینے کے لیے ایک شور کرنا پڑے گا کہ آپ کے پاس ٹینشنز، اپس اینڈ ڈاؤنز، ٹینشنز ہر کسی کی زندگی کا حصہ ہوتی ہیں اور ان کا زندگی میں ہونا ضروری ہوتا ہے کیونکہ وہ ہمیں زندگی کی قدر و قیمت اور خوشی کی قدر و قیمت کو بتاتا ہے. لیکن اس کو لے کے بیٹھ جانا، اس کو اپنے اوپر سوار کر کے ڈپریسڈ ہو جانا، یہ کہیں کا حل نہیں ہوتا. تو اس حوالے سے بچنے کے لیے خاصے جو ہے کوشش کریں. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں، مزید اس پر بات کریں گے. دیکھتے رہیے پاکستان کے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کے ساتھ. ناظرین ہم بات کر رہے تھے ڈپریشن پر کہ ڈپریشن جو ہے وہ دن بدن بڑھتا جا رہا ہے اور ایک دیمک کی طرح جو ہے وہ انسان کو اندر سے کھا جاتا ہے. تو اس سے بچنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ جو ہیں پہلے سے اپنی بہت ساری تیاری رکھیں اور اگر کوئی ٹینشنز ہیں، کوئی زندگی میں بہت زیادہ چیزیں میسڈ اپ ہو گئی ہیں تو آپ خود کو اس سے باہر نکالنے کی کوشش کریں. اپنے آپ کو اس میں اتنا زیادہ محو نہ کر لیں کہ آپ اس چیز سے خود کو باہر ہی نہ نکال پائیں. اسی حوالے سے ہم بات کر رہے تھے ڈاکٹر علی کے ساتھ. ڈاکٹر علی میں آپ سے مزید یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ڈپریشن جو ہے، ہم نے بچاؤ کی بات کی، ہم نے علامات کی بات کی، ہم نے ایک نارمل انسان کی زندگی میں بھی جو ڈپریشن ہے اس کے حوالے سے بات کی، ہم نے پوسٹ پارٹم ڈپریشن کی بات کی. تو آج کل اس کی شرح جو ہے وہ آپ کتنی دیکھ رہے ہیں اور پہلے دور سے اور اب دور میں اگر آپ دیکھیں اگر اس کی شرح انکریز ہوئی ہے تو اس کی کیا وجوہات آپ دیکھتے ہیں؟
नो डाउट के जो है वो बहुत ज्यादा इंक्रीज हुई है। अगर हम पोस्ट पार्टम डिप्रेशन की बात करें तो तकरीबन हर दूसरी खातून को जो है वो पोस्ट पार्टम डिप्रेशन होता है डिलीवरी के बाद। मतलब कि अगर आप ले लें कि अगर 100 में से तकरीबन 40-50 जो खवातीन हैं उनको थोड़ा बहुत पोस्ट पार्टम डिप्रेशन होना ही है, माइल्ड से जो मॉडरेट और सीवियरिटी की हद तक। लेकिन अगर इसके बाद अगर हम जनरल डिप्रेशन, नॉर्मल डिप्रेशन की बात करें तो आजकल ये भी बहुत एक शॉकिंग फिगर है, तकरीबन 10 में से हर एक शख्स को आजकल डिप्रेशन है, जो कि इतना ज्यादा है कि वो डायग्नोस हो सके। एक तो नॉर्मल डिप्रेशन होता है ना कि अगर फर्ज करें कि किसी शख्स को जिंदगी में कोई भी मसला आ गया, अगर कोई स्टूडेंट है तो एग्जाम में फेल हो गया, जैसे कोई अगर खतून है जब उसको डिलीवरी हुई तो पोस्टमार्टम डिप्रेशन हो गया। उसके बाद अगर देखा गया किसी को बिजनेस में लॉस हो गया या किसी लव्ड वन की कोई नुकसान हो जाना, कोई डेथ वगैरह हो जाना, ये सारी चीजें हमें डिप्रेस करती हैं। लेकिन इसको हम डिप्रेशन नहीं कहते, क्योंकि ये तो हालात की वजह से थोड़ा बहुत हुआ और कुछ देर के बाद इंसान ने अपने गम से, अपने दुख से, अपनी उदासी से निकल आना होता है। ये तो एक बिल्कुल अलग चीज है। हम उस डिप्रेशन की बात कर रहे हैं जो कि एक इंसान की बीमारी बन जाता है और ये एक ऐसी कंडीशन बन जाता है कि वो शख्स बगैर वजह के परेशान रहना शुरू हो जाता है, और या बगैर वजह के परेशान रहना शुरू हो गया या किसी बहुत छोटी वजह से बहुत ज्यादा परेशान होना शुरू हो गया। हम उनको कहते हैं कि अब इनको डिप्रेशन है। तो अगर ऐसे लोगों की बात करें जो कि ये सिचुएशनल और जिंदगी की आम उदासी परेशानियों की वजह से परेशान नहीं है बल्कि डिप्रेशन की वजह से परेशान है, तो ये तकरीबन 10 में से हर एक शख्स को जो है वो डिप्रेशन है, जिसमें सबसे ज्यादा जो है वो नौजवान हैं जिनको डिप्रेशन है। तो आप इसकी क्या वजूहात देखते हैं? जी, इसकी जो वजूहात है, देखिए इसकी ना मुख्तलिफ किस्म की वजूहात हैं। एक तो ऐसा है कि आजकल की जो लाइफ है, ये आजकल लाइफ पहले वाली लाइफ से काफी फास्ट है। लाइफ स्टाइल हमारे ऐसे हैं, हमारे जो आजकल इर्द गिर्द माहौल ऐसा है कि जिसकी वजह से ये एक फैक्टर है किसी को डिप्रेस करने का। नफ्सा नफ्सी का दौर है, हम भाग रहे हैं, कंपटीशन है, वैल्यूज हमने बहुत पीछे छोड़ दी हैं, बस हमने अचीव करनी है चीजें कैसे भी कुछ भी करके। हमारे ऊपर खास तौर पे नौजवानों के ऊपर बहुत प्रेशर है, तो जिसकी वजह से ये एक बहुत बड़ी वजह है डिप्रेशन की। अब इसके बाद दूसरा अगर फैक्टर की बात करें तो डिप्रेशन क्यों होता है, तो ऑब्वियसली दुनिया के जो हमें गम मिलते हैं, किसी के कोई हालात और वाकयात ऐसे होते हैं, और अगर बड़े लंबे अरसे के लिए किसी को कोई परेशानियां, कोई टेंशन, कोई फ्रस्ट्रेशंस मिली हो लाइफ में, तो वो उसकी वजह से भी बहुत सारे लोग जो है वो डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। अब इसमें अगर तीसरी वजह की बात करें तो देखें, तीसरी वजह जो है वो दूसरी से बहुत ही मिली जुली है। अब इसमें समझने की एक बात है कि कौन ऐसा शख्स है दुनिया में जिसको कोई परेशानी नहीं है, या कभी मुक्ति में नहीं रही, या कभी किसी को परेशानी नहीं आनी। जिंदगी का दूसरा नाम ही टेंशन, स्ट्रेस और परेशानी है। हर शख्स को दुनिया में कोई ना कोई मसले मसाइल होते ही है। अब क्योंकि हर शख्स को मसले मसाइल होते हैं, तो यहाँ पे जो तीसरी और बड़ी अहम वजह डिप्रेशन की होती है कि हम अपने जिंदगी के मसले मसाइल जो हैं उनको अपने माइंड में किस तरह से प्रोसेस करते हैं। ये एक डिप्रेशन की बहुत बड़ी वजह है। मसला किसी को हुआ, उस पे गमजदा होना, परेशान होना, ये एक फितरती अमल है, इंसान ने उसमें से गुजरना ही है। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं, उनकी एक ज़हनी आदतें ऐसी होती हैं कि वो छोटी छोटी चीजों को बहुत ज्यादा जहन पे सवार कर लेते हैं, छोटी छोटी बातों में वो बहुत ज्यादा सोच में चले जाते हैं। कुछ हसास किस्म के लोग होते हैं। अब ऐसे लोगों को डिप्रेशन जो है वो ज्यादा होता है उन लोगों की निस्बत जो कि जिंदगी के मसाइल से और हालात से अच्छी तरह से उनको काबू पा लेते हैं। अगर ना भी काबू कर सके तो एटलीस्ट काबू करने की कोशिश जरूर करते हैं। इसको हम कहते हैं कि कुछ हमारी ज़हनी आदतें होती हैं, जैसे हमारी कुछ जिस्मानी आदतें होती हैं, फर्ज किया टाइम पे उठना या टाइम पे खाना, या और किस्म की जो जिस्मानी आम आदतें होती हैं। इस तरह से हमारी ज़हनी आदतें भी होती हैं। अब ज़हनी आदतों में क्या चीज़ होती है कि कुछ लोग, जैसे मैंने बताया कि छोटी छोटी बात को बहुत ज्यादा सोचते हैं। कुछ लोगों की ये आदत होती है कि वो हर वक्त उन्होंने नेगेटिव ही सोचना है। कुछ लोगों की ये आदत होती है कि उन्होंने ये सोचना है कि अब हालात हमारे कंट्रोल में नहीं है, अब हम फंस गए हैं। कुछ लोगों का ये ख्याल होता है कि दुनिया के और बड़े बेचारे लोग हैं। कुछ लोगों का ये ख्याल होता है कि हमें जिंदगी ने सिर्फ गम ही गम दिए। तो ये वो सारी की सारी ऐसी ज़हनी आदतें हैं जो कि इंसान की एनर्जी को डाउन करती हैं और वो डिप्रेशन में
پھر زیادہ مبتلا ہو جاتا ہے. یہ سب سے اہم جو ہے یہ وجہ ہے ہماری کسی بھی شخص کی ڈپریشن میں مبتلا ہونے کی. کیونکہ دیکھیں زندگی میں غم کس کو نہیں ملے, ہر بالکل ایک ایسے. شخص کو غم ملے ہوتے ہیں, اور کوئی نہ کوئی غم میں نے جو بطور ماہر نفسیات ایکسپیرینس میں آیا ہے کہ اگر کوئی دنیا میں کوئی غریب ترین اور بالکل فرض کریں کہ دنیا میں اس کو کوئی کامیابی نہیں ملی, اس کو اگر اس سے لے کے ہم کمپیئر کریں دنیا کا طاقتور ترین انسان, دنیا کا کامیاب ترین انسان اور دنیا میں امیر ترین انسان, اگر ہم اس اسپیکٹرم میں ہر ایک کو کسی کو بھی دیکھیں تو میں آپ کو بطور ماہر نفسیات یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کوئی ایسا شخص آج تک میرے جو ہے وہ آبزرویشن میں نہیں آیا کہ جس کو زندگی میں کبھی کوئی غم, کوئی دکھ, کوئی مسئلہ نہ رہا. بالکل یہ بالکل ایسے. ممکن ہی نہیں ہے. لیکن یہ پھر ہماری عادتیں ہوتی ہیں کہ اب ہم نے کس میں ڈپریشن میں رہنا ہے اور کس نے ڈپریشن میں مبتلا نہیں ہونا. یہاں پہ ایک اور بات بڑی امپورٹنٹ ہے, آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر دنیا کا کامیاب ترین انسان بھی ایسی عادات میں مبتلا ہے کہ وہ چھوٹی چھوٹی بات پہ پریشان ہو جاتا ہے, تو نو ڈاؤٹ وہ کتنا سکسیسفل ہے, کتنا اس کے پاس پیسے ہیں یا کتنا اس کے پاس پار ہے یا کتنا اس کا اسٹیٹس ہے یا ریکگنیشن ہے, وہ وہاں پہ اس مقام پہ بھی پریشان ہی رہے گا. کوئی بھی ایسا شخص جس کی ذہنی عادتیں ایسی ہیں کہ چھوٹی چھوٹی بات پہ پریشان ہونا یا کوئی ڈپریشن میں مبتلا ہونا. تو یہاں پہ یہ چیز بہت ضروری ہے کہ ہم لوگ اس چیز کو سمجھیں کہ ہم اپنی جو ذہنی عادتیں ہیں, ہمارے جو نفسیاتی ہمارے جو پیٹرنز ہیں, ہمیں گاہے بگاہے اس کا جائزہ ضرور لینا چاہیے. کہیں ایسے تو نہیں کہ ہم کہیں بالکل ہی اپنی ذہن میں بالکل ہی ڈی ٹریک ہو گئے ہیں, ہم بڑے کوئی آئیڈیلسٹک اور ایسی زندگی میں چیزیں بنا دیتے ہیں کہ بالکل ایکسٹریم پہ کچھ نوجوان چلے جاتے ہیں کہ بڑے ڈائلاگ اپنے ذہن میں فلمی طور پہ ڈائلاگ ہوتے ہیں کہ ماچس ہوگی تو دنیا کو آگ لگا دوں گا, دنیا نے میرے ساتھ غم ہی غم کیے ہیں, دنیا نے مجھے دیا کیا ہے, میں تو ایسا ہوں, مجھے تو یہ جو ساری کی ساری چیزیں ہمیں عام طور پہ سننے میں بہت سارے لوگوں کے حوالے سے ملتی ہیں. تو یہ ایسی چیزیں جب ہم بالکل ایکسٹریم پہ چلے جاتے ہیں اپنی سوچ پہ, چھوٹی سی بات پہ, اس کی وجہ سے ہماری پرسنالٹی بھی خراب ہو جاتی ہے, اور پھر بلکہ پرسنالٹی پرماننٹ ڈیمیج ہو جاتی ہے. ایسی سوچ سے یہ جو سوچ ہے اگر لمبے عرصے کے لیے رہے تو یہ ہماری پرسنالٹی کا حصہ بن جاتی ہیں, اور اس کے بعد پھر ہم پرسنالٹی جب ایک دفعہ بندے کی ڈیولپ ہو جاتی ہے تو پھر اس میں وہ یہ آپ سمجھ لیں کہ ایک سانچہ ہے, اس میں آپ کوئی اچھی چیز بھی ڈالیں گے تو نیگیٹو پرسنالٹی اس کو نیگیٹیولی ہی انٹرپریٹ کرے گی. اس سے اگر کوئی شخص کی پرسنالٹی نیگیٹو بن گئی ہے, اس طرح کی نارکسٹک پرسنالٹی یا بارڈر لائن یا اینٹی سوشل پرسنالٹی بن گئی ہے, تو پھر اس کو لائف کی جو آسان اور سیدھی سیدھی چیزیں ہیں وہ بھی الٹی لگے گی. اور عام طور پہ جو لوگ جو ہے جن کے لیے کچھ چیزیں بالکل انجوائے کرنے والی ہوں گی یا دوسرے لوگ ان چیزوں کو اگنور کر کے عام طور پہ آسانی سے آگے نکل جاتے ہیں, تو پھر اگر کسی کی پرسنالٹی ایسی بن جائے تو پھر وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں پریشان رہنا, خود بھی لوگوں کو بھی پریشان کرنا, وہ ایسی عادتوں میں کوئی شخص مبتلا ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے پھر الٹیمیٹلی جو گول ہے اس کا پھر الٹیمیٹلی اس کا وہ ڈپریشن میں مبتلا ہو سکتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آخر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ لوگوں کے لیے کوئی پیغام کہ اس چیز سے, ڈپریشن سے کیسے بچا جا سکے, اور لوگوں کو آپ ایک دفعہ مطلب کچھ سمجھانا چاہیں گے کہ کیا کہتے ہیں کہ اس سچویشن میں کس طرح سے خود کو نکالا جائے اور کیسے خود کو بچایا جائے کہ آپ اس سچویشن میں ہی مت جاؤ, یعنی کہ ہم اس کے نقصانات کو ایک اس طرح سے واضح کریں لوگوں کے آگے کہ وہ خود اس سے بچنے کی کوشش کریں. جی بالکل. جی دیکھیں اس میں 2-3 چیزیں ہیں. سب سے پہلے تو اگر بات کریں کہ اس سے کیسے بچا جائے, ڈپریشن سے ہمیں کیسے بچنا چاہیے, تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ایک فرسٹ آف آل ہر شخص کو یہ چاہیے کہ وہ اپنی پراپر نیند لے. نیند اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے. اگر ہماری نیند کی کوالٹی اور کوانٹٹی جو ہے وہ ٹھیک ہے تب ہم ڈپریشن میں مبتلا ہونے کے چانسز کافی کم ہوتے ہیں, اور پھر اگر خدا نہ خواستہ کوئی ڈپریشن کسی کو ہو جائے تو اس میں ریکور کرنے میں آسانی ہوتی ہے. تو سب سے پہلے تو آپ اپنی جو پراپر اپنی نیند کو بہتر بنائیں. اس کے بعد آپ اپنی جو ڈائٹ ہے, کھانا ہے, اس کو بیلنس ڈائٹ رکھیں, اچھا کھانا کھائیں,
اور اس کے بعد جو ہے پھر آپ اپنی ہمیں چاہیے کہ اپنی فزیکل ایکٹیویٹی بھی ہمیں ضرور کرنی چاہیے، کیونکہ آج کل دیکھا گیا ہے کہ ورچوئل ورلڈ کا دور ہے، تو جس کی وجہ سے ہمیں فزیکل ایکٹیویٹی اتنی ہوتی نہیں ہے، جو کہ پہلے کے دور میں اگر کوئی شخص باقاعدہ طور پہ ایکسرسائز کرنے کا پلان نہیں بھی کرتا تھا تو ہماری ایکٹیویٹیز ہی ایسی ہوتی تھی کہ بہت زیادہ جو ایکسرسائز ہے وہ خود بخود ہو جاتی تھی، جیسے خواتین کی ہو جاتی تھی، مردوں کی بھی ہو جاتی تھی، خود بخود ہی ایکسرسائز ہو جاتی تھی، ہماری کچھ ایکٹیویٹیز ایسی تھی جو کہ آج کل نہیں ہے۔ تو ہمیں ہر ایک کو چاہیے کہ اگر ہم نے ڈپریشن سے بچنا ہے تو اپنی فزیکل ایکٹیویٹی کی طرف بھی غور کریں۔ اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ہمیں ہر ایک شخص کو چاہیے کہ اپنی سوشل لائف کو امپروو کرے۔ کام کرنا اچھی بات ہے، زندگی میں کچھ اچیو کرنا، زندگی کو بامقصد بنانا، یہ بڑی اچھی چیزیں ہیں، لیکن جب ہم obsession کی حد تک اس میں مبتلا ہو جاتے ہیں اور ہم اتنے مٹیریلسٹک ہو جاتے ہیں کہ ہمیں زندگی میں بس اس کے علاوہ، مٹیریل کے علاوہ نہ کوئی ریلیشن شپ نظر آتے ہیں، نہ ہی ہمیں کوئی اور چیز نظر آتی ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں بائی دا وے دس از اے فیلسی، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایسے کر کے کوئی بہت زیادہ سکسیسفل ہو جائیں گے یا مٹیریل بہت زیادہ اکٹھے کر لیں گے۔ یہ بالکل غلط ہے، ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے، ایسا کر کے ہم صرف اپنی ذہنی صحت خراب کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی شخص مٹیریل گین کرنا بھی چاہتا ہے، زندگی میں بڑی سکسیس چاہتا ہے، اچھی بات ہے، اس کو کرنا چاہیے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کی ذہنی صحت ٹھیک رہے۔ کوئی بھی ذہنی طور پہ بیمار شخص کچھ بھی نہیں کر سکتا، وہ زندگی میں کوئی چیز اچیو نہیں کر سکتا، وہ تو زندگی کو ٹھیک طرح سے گزار بھی نہیں سکتا۔ تو اس لیے ہم جو ان چیزوں میں پڑے ہوتے ہیں کہ زیادہ طور پہ ریلیشن شپ کی کوئی ویلیو نہیں ہے، اور ہم نے جو معاشرے کی ویلیوز ہیں ان کو چھوڑ دیا ہے، سوشل لائف نہیں ہماری، مٹیریلز کے پیچھے بھاگنے کی وجہ سے اس سے ہمیں نقصان ہوتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی جو سوشل لائف ہے وہ اس کو امپروو کریں، ہمارے جو ریلیشن شپ ہیں اپنے پیاروں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ اور اپنے ارد و گرد کے ساتھ کوشش کرنی چاہیے کہ وہ ہمارے ریلیشن شپ جو ہیں وہ بہتر رہیں۔ یہ اس سے ہم ڈپریشن سے بڑی حد تک بچ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور اگر ڈپریشن سے بچنا، اور اگر ہم اسی کی ساتھ بات کریں کہ ڈپریشن کو کیوں اور کیسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے، تو جیسے بھی ہم نے بڑے کمپریہنسولی ڈسکس کیا کہ ہمیں اپنی ذہنی عادتوں کا محاسبہ کرنا چاہیے۔ جیسے ہماری کچھ جسمانی عادتیں عام طور پہ کچھ بری عادتیں ہوتی ہیں، کچھ اچھی ہوتی ہیں، جیسے کہ اگر مثال کے طور پہ اسموکنگ ہے، اسموکنگ ایک بری عادت ہے، اس کے علاوہ کسی بھی قسم کی کوئی ایڈکشن ہے، یہ ایک بری عادت ہے۔ اسی طرح سے کچھ ہماری ذہنی عادتیں بھی ہوتی ہیں، جیسے کہ بہت زیادہ سوچنا، اور کسی چیز کو جیسے کہتے ہیں کہ بال کی کھال اتار دینا اور نیگیٹیولی سوچنا، یہ ایک ہماری نیگیٹو اور غلط ذہنی عادت ہے۔ اسی طرح سے ہماری اور بھی نیگیٹو اور میل ایڈجسٹڈ ذہنی عادات ہوتی ہیں، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ویلیوز کو کنسیڈر نہ کرنا، کسی لوگوں کو بعض اوقات کچھ لوگ بڑے ایروگنس میں ہوتے ہیں، لوگوں کو کچھ انسانوں کو انسان نہ سمجھنا، اس طرح کی اور بھی اگر دیکھیں تو سینکڑوں ہماری عادتیں جو ہے ذہنی عادتیں وہ ہماری ہوتی ہیں، جس میں ایک بہت زیادہ ٹینشن لینا اور اس کے ٹینشن کے دلدل میں دھستے جانا، بغیر وجہ کے ٹینشن لینا، تو یہ بھی ہماری اس طرح کی ذہنی بہت ساری اور بھی عادتیں ہوتی ہیں۔ اب ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اپنی ایسی عادتوں کا محاسبہ کرتے رہیں کہ کیا کہیں ہم جسمانی عادتوں کے ساتھ ساتھ کسی ایسی نیگیٹو ذہنی عادتوں میں مبتلا تو نہیں جن کا میں نے ذکر کیا، جس کی وجہ سے ہم بیمار بلکہ بہت زیادہ بیمار ہو سکتے ہیں۔ تو اگر کوئی شخص کسی ایسی عادت میں مبتلا ہے تو اس کو چاہیے کہ اگر اس کو ڈپریشن ہو رہا ہے یا ابھی ہو گیا ہے تو ہمیں ان عادتوں سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہیے۔ جیسے ہی ہم ان عادتوں سے چھٹکارا حاصل کریں گے تو ہم دیکھیں گے کہ ہماری جو ذہنی اور نفسیاتی صحت ہے وہ کافی حد تک امپروو ہو جائے گی۔ اور اس میں یہاں پہ ایک اور جیسے آپ نے بتایا کہ ہم اس طرح سے ان کے نقصانات سے اویئر کریں، تو نقصانات میں کچھ اور آپ کو ایک بات بتانا چاہوں گا۔ دیکھیں آج کل ایک دیکھنے میں آیا ہے کہ جسمانی بیماریاں جو ہیں وہ بہت زیادہ عام ہیں۔ پہلے اتنی ڈائبٹیز نہیں ہوتی تھی، اتنے ہارٹ کے پرابلمز نہیں ہوتے تھے، اس کے علاوہ لوگوں کو آج کل مسلز پینز کے بہت زیادہ مسئلے ہیں، جوائنٹ میں پین لوگوں کو بہت زیادہ، یہ جو آرتھرائٹس وغیرہ کے مسئلے، سکنز کے پرابلم لوگوں کو بہت زیادہ ہیں، اس کے علاوہ یہ نیلز کے، بالوں کے، جیسے بال گرنا اور یہ سارے کے سارے جسمانی مسئلے ہیں۔ اور یہ جو جسمانی مسئلے ہیں، یہ اگر اس کی بات کریں کہ آج کل اتنے زیادہ کیوں بڑھ گئے ہیں، تو نو ڈاؤٹ اس میں کچھ لائف سٹائل کی ہیں، کچھ خوراک کا بھی عمل دخل ہے، لیکن اس میں سب سے زیادہ جو بڑا فیکٹر ہے یہ ہماری لائف میں سٹریس اور ڈپریشن کا ہے۔
स्ट्रेस और डिप्रेशन जो है ये ना सिर्फ कि हमें ज़हनी तौर पे बीमार करता है, बल्कि ये हमें जिस्मानी तौर पे भी बल्कि बहुत ज़्यादा बीमार करता है। बिल्कुल इसका ऐसे ही। डायरेक्ट ताल्लुक है डायबिटीज़ के साथ, इसका डायरेक्ट ताल्लुक है हार्ट के मसले के साथ, इसका डायरेक्ट ताल्लुक है हमारे स्किन के मसले या मसल पेन या कि जॉइंट पे जो पेन है, उसके अलावा और भी बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जो कि डायरेक्टली स्ट्रेस और डिप्रेशन की वजह से होती हैं, और कुछ ऐसी बीमारियां कि जो कि किसी फर्ज की अगर जैसे कोई ऐसी कोई इन्फेक्शियस डिजीजेज हैं जो कि डायरेक्टली डिप्रेशन और स्ट्रेस की वजह से नहीं होती, तो वो इनडायरेक्टली उसमें बहुत बड़ा किरदार डिप्रेशन और स्ट्रेस का भी होता है, क्योंकि जैसे डिप्रेशन हमारे इम्यून सिस्टम को, हमारे कुव्वत मुदाफत को, जो कि बीमारियों से लड़ने में मदद करता है, उसको बिठा देता है, उसको कमजोर कर देता है। तो जितनी भी आपको फिजिकल बीमारियां हैं, ये अगर किसी को डिप्रेशन है तो उसमें बहुत ज्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं कि उसको जो है ये किसी ना किसी किस्म की जो जिस्मानी बीमारियां हैं वो भी लग सकती हैं। और ये बात सिर्फ यहाँ तक नहीं रुकती, आप देखें कि अगर किसी ने कोई बीमार नहीं भी हुआ, फर्ज करें किसी को दिल का मसला या डायबिटीज वगैरह का मसला फिलहाल नहीं भी हुआ, लेकिन फिर भी उसकी दिल की जो सेहत है या उसकी किडनी की सेहत है या उसके मैदे की सेहत देख लें, वो डिप्रेशन की वजह से बहुत ज्यादा खराब हो सकती है। मतलब कि दिल कमजोर हो सकता है डिप्रेशन की वजह से, मैदा हो गया या और भी दूसरे जितने भी हमारे इंसान के वाइटल ऑर्गन हैं जो कि बाय द वे बाजार में नहीं मिलते, एक दफा ये खराब हो गए तो ये फिर बाजार से नहीं मिलेंगे, हम इनको रिप्लेस नहीं कर सकते। एक दफा ये कमजोर हो गए, हम इनको दोबारा उस तरह से नहीं बना सकते। ये इनका डायरेक्ट असर जो डिप्रेशन का जो डायरेक्ट इफेक्ट है वो इन पे होता है। और उसके बाद आमतौर पे आप देखेंगे ज्यादातर लोग जो मैदे की तजाबियत का जिक्र करते हैं, जिनको बात का कुछ को अक्सर लोग ही हमें सुनने में आया है कि उनको मैदे के मसाइल है, खाना हजम नहीं हो रहा, मैदे में तजाबियत है और जितने मसले, ये ज्यादातर जो है ये डिप्रेशन की वजह से होते हैं। और खास तौर पर डिप्रेशन और अगर इसके साथ स्ट्रेस मिल जाए तो तब ये मसले होते हैं। अब उसके बाद अगर इसके और एक और एस्पेक्ट की बात करें तो देखिए जिस शख्स को डिप्रेशन है उसका तो जिंदगी गुजारने का उसका कोई खास मूड ही नहीं है जिंदगी गुजारने का। उसमें क्या है, उसने ना आमतौर पर डिप्रेशन का पेशेंट फिर केयर नहीं करता अपने खाने की, डिप्रेशन का पेशेंट आमतौर पे केयर नहीं करेगा अपनी जिंदगी में अपने प्यारों की भी केयर नहीं करता उसको, क्योंकि सेल्फ केयर नहीं होती। अगर वो फादर हैं या मदर हैं या किसी भी रोल में है, वो अपने बच्चों की ठीक तरह से केयर नहीं कर सकेंगे, क्योंकि एक शख्स अपनी केयर ही नहीं कर रहे, उनको पता ही नहीं है कि उनके साथ हो क्या रहा है। तो वो ना सिर्फ अपने लिए बल्कि अपने प्यारों के लिए भी बहुत ज्यादा जो है वो नुकसान दा साबित हो सकते हैं। इसके अलावा इसका एक्सट्रीम स्टेप जो है वो कुछ लोग सुइसाइड कर लेते हैं, जो कि 1 या 2 दिन की नहीं होती। कि ऐसा नहीं हो सकता कि आज किसी को डिप्रेशन हुआ और कल इसने सुइसाइड कर ली। ये जो अंदर दबे हुए डिप्रेशन हमारा होता है ये काफी देर तक सालों साल चलता है, और उसका जो एंड पे भी हमें किसी ऐसी जगह पे ऐसी स्टेज पे लेके जाता है कि हमें फिर लाइफ में कोई चीज जो कि नॉर्मल लोगों के लिए बड़ी अहम होती है, डिप्रेशन के पेशेंट के लिए बिल्कुल वो चीज जो है वो माने नहीं रखती। इन शॉर्ट, जैसे मैंने आपको पहले कहा कि डिप्रेशन जो है ये एक मौत का दूसरा नाम है। डिप्रेशन का जो शख्स है वो फौरी तौर पे मरता तो नहीं, लेकिन डिप्रेशन का जो पेशेंट है या जो डिप्रेशन में मुब्तला है वो किसी हद तक भी किसी लिहाज में भी वो जिंदा नहीं है। अगर ये कहा जाए कि डिप्रेशन का पेशेंट जो चलती फिरती लाश है, तो ये भी कहना जो है मेरा ख्याल है कि बहुत ज्यादा गैर मुनासिब नहीं होगा। तो ये डिप्रेशन ये सिर्फ ना सिर्फ कि एक ज़हनी बीमारी है, बल्कि एक पूरी आप कह लें कि एक जिंदगी की बीमारी है, जिसमें हमारी जिंदगी का हर एक एस्पेक्ट, हर एक पहलू, हमसे जुड़ा हर एक शख्स, हमसे जुड़ी कोई भी चीज, हर चीज वो इससे इफेक्ट होती है। बिल्कुल ऐसी है, बिल्कुल ऐसी है। डॉक्टर साहब ने यहाँ पर बहुत खूबसूरत बात की कि डिप्रेशन का जो मरीज़ होता है वो फिर वही बात उन्होंने की कि वो ज़िंदा तो होता है लेकिन उसकी ज़िंदगी का हर एस्पेक्ट जो होता है वो उससे इफ़ेक्ट करता है और नेगेटिवली बहुत स्ट्रांगली इफ़ेक्ट करता है। तो हमें चाहिए कि हम जितना ज़्यादा ख़ुद को इससे बचा सकते हैं, ख़ुद को इससे हम उतनी ज़्यादा कोशिश करें। जैसे कि अभी डॉक्टर साहब ने बात की कि ज़िंदगी तो नाम ही टेंशन का है, स्ट्रेस का है, लेकिन आपने खुद को उसमें लेकर चलना है, आपने चीज़ों को देखना है, आपने अपने आप को मैनेज करना है, आपने अपनी सेहत को मैनेज करना है। तो इन सारी चीज़ों को लेके चलना, वो भी एक फॉर्म में लेके चलना बहुत ज़रूरी होता है, ताकि आपकी सेहत पर, आपकी दिमागी सेहत पर, मेंटली फ़िज़िकली कोई नेगेटिव इम्पैक्ट जो हो वो ना हो। क्योंकि जब आप मेंटली फ़िज़िकली फ़िट होते हो तभी आप कोई काम करने के काबिल होते हो। अगर आपके कोई गोल्स हैं उनको अचीव करने के काबिल होते हो, अगर आपके कोई
کام ہیں آپ ان کو کرنے کے قابل ہوتے ہو. اگر آپ مینٹلی فزیکلی فٹ نہیں ہوتے تو آپ اس سارے سینیریو میں کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں ہوتے. تو بہت ضروری ہے آپ کا کہ آپ اپنی صحت کو جو ہے مینٹین رکھیں, اور مینٹین رکھنے کے لیے آپ کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ ڈپریشن جیسی چیز سے خاصے طور پہ دور رہیں, کیونکہ یہ ایک دیمک کی طرح آپ کی زندگی میں آپ کو لگ جاتی ہے, اور دیمک کی طرح جو ہوتی ہے وہ آپ کو اندر سے ختم کرتی رہتی ہے. تو اندر سے خود کو بچانے کے لیے, جب جسے کہتے ہیں نا, اگر آپ اندر سے خوش نہیں ہوں گے, اگر آپ اندر سے زندہ نہیں ہوں گے, تو آپ کے زندہ ہونے کا وہ جیسے ایسے بھی ڈاکٹر صاحب نے بات کی کہ آپ کو یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ آپ ایک چلتی پھرتی لاش ہیں, تو یہ کہنا بالکل بھی غیر مناسب نہ ہوگا. تو ان تمام چیزوں سے بچنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ جو ہیں اپنی زندگی میں ٹینشنز ضرور آتی ہیں لیکن اس سے جو ہے مقابلہ کرنا سیکھیں, نہ کہ ان ٹینشنز کے آگے ہار جانا سیکھیں. تو اسی حوالے سے ڈاکٹر علی میں لاسٹ میں آپ سے ایک میسیج دینا چاہوں گی تمام دیکھنے والوں کے لیے, کہ ایک چھوٹا سا میسیج دے دیں تمام دیکھنے والوں کے لیے. دیکھیں جی, میسیج یہی ہے کہ جیسے آپ نے بھی بڑی خوبصورت بات کی کہ ڈپریشن جو ہے وہ بالکل ایک قابل علاج مسئلہ ہے. زندگی میں ڈپریشن ہو جاتا ہے, اس میں کسی بھی قسم کی کوئی شرمانے کی, کوئی گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے. جیسے عام طور پہ ہمیں زندگی میں کوئی مسئلے مسائل جیسے بخار, زکام, کھانسی ہو جاتا ہے, اس طرح سے ڈپریشن, سٹریس وغیرہ بھی زندگی میں ہو جاتی ہے. یہ بالکل ایک نارمل چیز ہے, اس سے آپ کو بالکل بھی گھبرانا نہیں چاہیے, اس کے علاج سے کترانا نہیں چاہیے. اور یہاں پہ ایک اور بات بھی میں آپ کو پیغام کے طور پہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر کسی کو کوئی ڈپریشن ہو گیا تو اس کا ہرگز خدا نہ خواستہ یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ شخص پاگل ہے. جو پاگل کا مسئلہ ہے وہ ڈپریشن, سٹریس, انگزائٹی والوں کو نہیں ہوتا. وہ بالکل ایک علیحدہ ہی ایک ایسی نفسیاتی بیماریوں کی علیحدہ ہی قسم ہے. یہ ڈپریشن تو بالکل ایک ایسی چیز ہے کہ جیسے بخار, زکام, کھانسی ہو گیا, آج کل ڈپریشن بھی ہو جاتا ہے. تو یہ جو معاشرے نے اس کے ساتھ جو سٹگما جوڑا ہوا ہے پاگل کا, ایسی بالکل بات نہیں ہے. ڈپریشن کا جو مریض ہے, اگر کسی کو مائلڈ ڈپریشن ہے یا کوئی اور مسئلے ہیں, تو وہ بالکل ایسے ہی ہے, نارمل لائف میں کام کر رہا ہے. اس میں بالکل کوئی ایسی علامات نہیں ہمیں نظر آتی جو کہ ہم عام طور پہ جو کہ ہمیں لگتا ہے کہ لوگ کوئی شخص کہتے ہیں کہ فلاں شخص جو ہے وہ پاگلوں جیسی حرکتیں کر رہا ہے. وہ بالکل نارمل لائف عام طور پہ گزار رہا ہوتا ہے, لیکن اس کی لائف کی کوالٹی جیسے کہ میں نے بتایا کہ وہ ٹھیک نہیں ہوتی, ذہنی طور پہ اذیت میں مبتلا ہوتا ہے. تو اگر آپ کو ڈپریشن ہے تو آپ کو چاہیے کہ اس میں بالکل بھی نہ گھبرائیں, نہ شرمائیں. ہو جاتا ہے, اور آج کل تو بہت سارے لوگ بہت نارمل ہے آج کل. جی بالکل بہت نارمل ہے, بہت کامن ہے. اگر آپ کو بھی ڈپریشن ہے تو آپ کو چاہیے کہ فوری طور پہ اس کا علاج کروائیے. یہ بہت حد تک اگر ہم اس کو اسٹارٹ میں اس کا علاج کروا لیں تو اس کا بہت آسان علاج ہے. اگر بہت حد تک یہ ڈپریشن بڑھ جائے پھر اس کا علاج کرانا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. پھر بھی یہ ایک تو انیشیلی علاج جو ہے وہ لازمی ہے کہ آپ لوگ انیشیلی سٹیج پر جو ہے اس کو کیور کر لو. بہت شکریہ ڈاکٹر علی اجمل آپ کا کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت جو ہے وہ ہمیں دیا اور کچھ بہت انفارمیٹیو باتیں جو ہیں وہ ہمارے ساتھ شیئر کی. یہاں پر وقت ہو جاتا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا. بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے پاکستان کے ساتھ.